अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर असद जमाल बड़े हैंडसम वकील हैं, बड़े अच्छे वकील हैं, महंगे वकील हैं, ह्यूमन राइट्स का बड़ा चर्चा है उनके घर में, मतलब अच्छा ह्यूमन राइट्स का बड़ा सपोर्ट करते हैं। वो हैं ज़ाकर और उसमत के वकील, जो कि वो जो चूई से मुँह वाला दरिंदा है, साफ सी बात है, क्योंकि उसकी करैक्टर असैसिनेशन करना बड़ा ज़रूरी है किसी ना किसी सेंस में। ये जो दरिंदा है, क्योंकि लोग नूर मुकद्दम करते हैं तो मेरी कोशिश होती है कि ज़ाहिर की जाए। तो वो जो उनका वकील है वो आज गया था हाई कोर्ट में, लेकिन पहले उसकी हाई कोर्ट की बात बताने से पहले मैं आपको एक बात बताऊं कि उसने एक ट्वीट की है। वो ट्वीट आप देखें, ये सामने आपके आ रही है, इंग्लिश आती होगी आपको मेरे से ज़्यादा, लेकिन मैं इसका थोड़ा सा पुठा सीधा तर्जमा कर देता हूँ। वो कहना ये चाह रहे हैं कि दुनिया में बहस चल रही है, माशरे में बहस चल रही है ये फेयर ट्रायल के बारे में, कि होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, कि ये ठीक है ये गलत है, जो भी, और लेकिन अभी इस पे इसका नतीजा नहीं निकला, और इसको उससे पहले ख़त्म करना इस फेयर ट्रायल को या इसके खिलाफ जाना, तो जो इसके असरात ठीक नहीं होंगे। वो इन अ सेंस ये कहना चाह रहे हैं कि मिसाल के तौर पे नूर मुकद्दम के केस में अगर कोई कहता है कि फेयर ट्रायल इज़ नॉट गुड, स्पीडी ट्रायल इज़ गुड, मतलब फेयर ट्रायल से मुराद की जो डिले प्रोसेस या जो भी, और ये फिर कल को और केसेस पे भी इसी तरीके से होगा। तो फेयर ट्रायल होता क्या है? फेयर ट्रायल हर किसी के लिए अपना अलग होता है। फेयर ट्रायल बेसिकली असद जमाल के लिए फेयर ट्रायल वो होगा जिसमें जाकर और असमत बच जाएं। ख्वाजा हारस के लिए फेयर ट्रायल वो होगा जिसमें जाकर और असमत को जमानत मिल जाए, ठीक है। अकरम कुरैशी के लिए फेयर ट्रायल वो होगा जिसमें थेरेपी वर्क्स वाले बच जाएं, और नूर मुकद्दम के फादर के लिए फेयर ट्रायल वो होगा जिसमें सबको सजा मिल जाए। तो फेयर ट्रायल की डेफिनेशन के मैं आपको बताऊं, थोड़ी सी, ये बड़े पढ़े लिखे हैं लेकिन मेरे से ज़्यादा माशाल्लाह, कि फेयर ट्रायल जो है वो बेसिकली तो कहा जाता है कि दोनों को मौका दिया जाए बोलने का, उनकी बात सुनी जाए, कानून के मुताबिक चीज़ें हों टाइम के साथ, और एक स्पीडी ट्रायल है। स्पीडी ट्रायल को भी फेयर ट्रायल से जोड़ा जाए तो बेहतर है। क्योंकि स्पीडी ट्रायल क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर केसों की तादाद इतनी है, जजेस इतने से हैं, और जो केस हाई पे या लाइमलाइट पे नहीं आता वो सालों साल चलता है, 4 से 6 साल लगता है सुप्रीम कोर्ट तक जाते, और अमूमन या ले दे के काम खत्म हो जाता है, या कंपनसेशन या फिर प्रेशर या जो भी टाइम गेन, वो जिससे कहते हैं। ये फेयर ट्रायल की बात करते हैं तो एक और भी मुहावरा मशहूर है, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, उसकी मिसाल ये मैं दे रहा हूँ। अब ये जो बात करना चाह रहे हैं ना फेयर ट्रायल की, आज अदालत में भी गए तो मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करूँ। फेयर ट्रायल इंसान ये अब अगर फ़र्ज़ करें, ये कहते हैं जी कि इस केस पे आ जाए, ये जो नूर मुकद्दम का केस है, 3 माह हो चुके हैं, और अब जाके यानी कि 14 तारीख को 3 माह बाद 20 को उसका मर्डर हुआ था, जुलाई को फर्द जुर्म आयद हुई, 3 माह का टाइम मिला, महंगे वकील कराए, उन्होंने अपने दलाइल दिए, सेशन कोर्ट में, ट्रायल कोर्ट में ज़मानत की अपील की, हाई कोर्ट में ज़मानत की अपील की। मैंने हाई कोर्ट में सुना जस्टिस उमर फारूक ने बड़े तहम्मुल से ख्वाजा हारस की 3 दिन दलाइल सुने, तो क्या वो फेयर ट्रायल नहीं था? सुप्रीम कोर्ट में पेशी के लिए इन्होंने मतलब समात के लिए दरख्वास्त दायर की, सुप्रीम कोर्ट में अब मंडे को पेशी है, मतलब समात होगी उसकी फेयर ट्रायल की। तो फेयर ट्रायल तो हो रहा है, फिर फर्द जुर्म आयद होनी थी 6 तारीख को, 6 तारीख को नहीं हुई, इनकी वजह से 7 तारीख पे चलेगी। फिर 7 तारीख को इन्होंने कहा कि हमें ये चीज़ें चाहिए, वो चीज़ें इनको दी गई दस्तावेजात, लेकिन इन्होंने कहा कि हमें गवाहों के बयानात और CCTV फुटेज, डिजिटल एविडेंस दिया जाए। तो जज साहब ने कहा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि केस शुरू होगा आपके सामने आ जाएंगी, वो लीक होने का खतरा है, तो लिहाजा सब कुछ आपको जो ज़रूरत था वो मिल गई, अब आप केस लड़ें और बात करें और आपके सामने सब कुछ आता जाएगा। तो 7 डेज़ का टाइम होता है कानून में, उसके बाद चीज़ें देने के बाद, दस्तावेजात देने के बाद 7 डेज़ का टाइम दिया गया, और 14 तारीख को फर्द जुर्म आयद की, लेकिन ये इनकी नज़र में फेयर ट्रायल नहीं है, और ट्विटर पे जाके लगे हुए हैं मुस्तकिल। और फिर एक लिबरल तबका है, लिबरल भी मुख्तलिफ किस्म का होता है। एक लिबरल होता है जो वाकई लिबरल होता है, जो प्रोग्रेसिव होता है, प्रोडक्टिव होता है, रिप्रोडक्टिव नहीं, प्रोडक्टिव, मतलब कि जो चाहता है कि दूसरे की बात सुने और अपनी भी करे, और आज़ाद जिसे कहते हैं। लेकिन एक आज़ाद और तरह का होता है जो सिर्फ एक पॉइंट ऑफ व्यू पे आज़ाद होता है। वो एक पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि जो मेरे माइंड का आदमी है, जो मेरी सोच का, बस मैंने उसका साथ देना, वो जो भी कर रहा है। लेट्स सपोज मेरी एक सोच है, और एक फेमिनिस्ट की सोच है, और एक आपकी सोच है, या किसी की भी सोच है, 4 सोचें हैं, अलग अलग 4 सोचें हैं। लेकिन अब नूर मुकद्दम का मर्डर हुआ, उस पर हम चारों इकट्ठे हो जाएं और अपनी सोचों को साइड पे कर दें, अपनी सोचों को साइड पे करके इकट्ठे हो जाएं नूर मुकद्दम के लिए। लेकिन कुछ लोग लिबरल के नाम पे अपनी सोच को साइड पे नहीं करते, अपनी सोच को वहीं रखते हैं और कहते हैं वी सपोर्ट नूर मुकद्दम। इसी तरीके से असद जमाल को बड़ी दुनिया सपोर्ट कर रही है लिबरल के नाम पे। तो ये एक बड़ा ही अजीब कन्फ्लिक्ट है कि असद जमाल के घर में जो इनकी वाइफ हैं वो ह्यूमन राइट्स पंजाब चैप्टर की गो गर्ल, मोर पावर टू यू, वो करती हैं, वो है क्या पंजाब चैप्टर की प्रेसिडेंट। और असद जमाल उसी घर से निकल के कह रहे हैं प्लीज़ दरिंदा फैमिली को छोड़ दिया जाए, मतलब माँ बाप को छोड़ दिया जाए।
اب ہم میں سے 90% لوگ یہ سمجھتے ہیں جو شکوک و شبہات کی بنیاد کے علاوہ جو چیزیں ایویڈنس سے سامنے آئے اور جو ساری باتیں سامنے آئیں کہ یہ والدین ملوث ہیں. لیٹ سپوز اگر آپ ملوث سمجھتے ہیں تو کیا آپ ان کو بچانے جائیں گے؟ ہرگز نہیں. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اسد جمال ان کو بچانے جا رہا ہے، ان کو بے قصور سمجھتا ہے. اب بات یہ ہے کہ جو بندہ ان کو بے قصور سمجھے گا تو اس کی نظر میں فیئر ٹرائل تو وہی ہوگا جو کہ ان کے فائدے میں ہوگا. تو وہ فیئر ٹرائل کے، کیونکہ میں نے ایک تھمب نیل پہ لکھا تھا فیئر ٹرائل ویسٹ انصاف، تو اس پہ کئی لوگوں نے مجھے کہا بیوقوف آدمی فیئر ٹرائل انصاف کو ہی کہتے ہیں. تو وہ لوگ میری گہری بات کو سمجھ نہیں سکے، کیونکہ کئیوں کا ذہن اتنا گہرا نہیں ہوتا، میرا تو گہرا، آپ کو پتا سرجری ہوئی ہے، گہرا کافی ذہن. تو فیئر ٹرائل ویسٹ انصاف کو مجھے لگتا ہے اسد جمال نے وہاں سے دیکھ لیا کہ دنیا میں بحث ہو رہی ہے، میری شاید ویڈیو دیکھ لی ہے یا تھمب نیل دیکھ لی ہے مے بی، کیونکہ مجھے وہ دنیا سے لے گئے مے بی. تو اب بات یہ ہے کہ فیئر ٹرائل تو خواجہ حارث بھی سمجھتا ہے، وہ بھی اسی چیز پہ کر رہا ہے. اور خواجہ حارث جو کیس لڑتا ہے اگر وہ آپ کے سامنے لے آؤں نا، وہ سارے کیسز میں نیگیٹو لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں فیس زیادہ ملتی ہے. نیگیٹو کردار کو جو بچانا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس میں فیس زیادہ ملتی ہے. بچاتا بچوتا کوئی نہیں، ریپوٹیشن اس کی کوئی نہیں، اس کو کوئی وکیل نہ کرائے، لیکن پیسے بڑے لیتا ہے، ٹھیک ہے، گاڑیاں شیڑیاں کوٹھیاں شوٹیاں، مطلب جیل بھی بڑی مہنگی والی لگاتا ہے. تو اب یہ جو اسد جمال ہے یہ آج گیا عدالت میں، اور عدالت میں بھی جا کے جو کاروائی تھی اس میں جسٹس عمر فاروق صاحب بھی تھے. اور جسٹس عمر فاروق صاحب وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے ان کی ضمانت منسوخ کی اور اپنے فیصلے میں لکھا کہ قتل کا جو سہولت کار اور اعانت اور معاونت کرنے والا وہ بھی قتل کے برابر ہی ہوتا ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے مطابق. تو یہ اگر ان کو چھوڑ دیا جائے گا ٹرائل سے پہلے تو بڑا اثر انداز ہوں گے. دوسری بات انہوں نے کی کہ 2 ماہ کے اندر ٹرائل کو مکمل کیا جائے. تو انہیں جج صاحب کی بات کو عمل کرتے ہوئے اب جسٹس ستار ربانی 2 ماہ میں کمپلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن یہ اسد جمال کہتا ہے کہ بھائی وہاں پہ فرد جرم عائد ہونے کے بعد 2 ماہ شروع ہونے تھے. تو اس کا کہنے کا مطلب تھا کہ فرد جرم عائد کرو 1 سال بعد، ذرا میں تسلی کر لوں، 100 سال ہوں، سردیاں گرمیاں کاٹ لوں، پھر اس کے بعد فرد جرم عائد کروں. مطلب شرم آنی چاہیے کہ اپنی بیٹی، اپنی کسی گھر کی عورت کے بارے میں سوچے کہ نور مقدم کی طرح مرڈر ہوا ہو تو کیا اسد جمال جا کے کیس لڑے گا؟ میں اب تب گیا ہوں نا، مجھے غصہ چڑھ گیا. اسد جمال کہتا ہے فیئر ٹرائل، اور اسد جمال کہتا ہے کہ میرا پارٹ آف جاب ہے اور میں جو ہوں نیوٹرل ہوں. یہ جو نیوٹرلٹی کا چکر ہے نا، یہ نیوٹرل رہو. اور دیکھو کیا نیوٹرلٹی کی بھی حد ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور نیوٹرلٹی بھی بھائی کرائسس میں، مورل کرائسس میں نیوٹرل نہیں رہا جاتا. اس طرح کی بے شرمی میں اور اس طرح کے گھنونے کام میں نیوٹرل نہیں رہا جاتا. یہ نیوٹرل، اس کو بندہ پوچھے، صاف سی بات ہے نا، جو اس نے مجھ پہ کیس کرنا کرے کہ بھائی تیرے گھر میں یہ واقعہ ہو نور مقدم والا جیسا بھی ہو، تو کیا تو جا کے فیئر ٹرائل کے لیے ایسے کوٹ پہن کے کیس لڑے گا کہ جو مرضی ہے یہ فیئر ٹرائل کرو؟ اور فیئر ٹرائل سے مراد کہ وہ کہے گا کہ چھوڑو ان کو، والدین کو، مطلب چھوڑ دو، کبھی بھی نہیں کہے گا، کیونکہ وہاں پہ فیس نہیں ملنی، وہاں پہ اپنے گھر کا نقصان ہونا، یہاں پہ فیس ملنی ہے نا. تو یہ فیئر ٹرائل نہیں ہوتا، بیسک فیس ہوتی ہے. اور میں خود فیئر ٹرائل کے حق میں ہوں. میں خود سمجھتا ہوں کہ موقع ملنا چاہیے جو ایک قانون کے مطابق. تو فیئر ٹرائل کیسے نہیں ہو رہا یہ بھی ابھی ثابت کرتے ہیں. یہ عدالت میں گیا نا آج ہائی کورٹ میں، کہتا ہے فیئر ٹرائل نہیں مل رہا، ہمیں ٹائم نہیں مل رہا. 3 مہینے ہو گئے، سب ججز کرا لیے، انہوں نے اپنے دلائل دے لیے، 2 جگہ ضمانتوں کے لیے کہہ دیا، سپریم کورٹ تک پہنچ گئے ذاکر اور عصمت، ٹھیک ہے، ججز نے ان کی باتیں سن لی، ٹھیک ہے، سارے دستاویزات ان کو مل گئے سوائے ڈیجیٹل ایویڈنس کے. اور 14 تاریخ کو فرد جرم عائد ہوئی. اب ان کے دلائل سن کے کنوکشن ہوگی. کون سی کنوکشن ہو گئی؟ کون سا فیئر ٹرائل نہیں ہو رہا؟ کون سا لٹکا دیا کسی کو؟ آپ دلائل دو، اپنے بیان دو، بڑے پڑھے لکھے ہو، اور فیئر ٹرائل آپ بچا لیں، اپنے ملزمان کو بچا لیں. آپ مطلب یہ فیئر ٹرائل کے نام پہ کر کے آ رہے ہیں. میں بتاتا ہوں، یہ کر رہے ہیں لوپ ہولس قانون کے اندر جو ہوتے ہیں اس کو یوز کر کے اس کو ڈیلے کرانا چاہ رہے ہیں. ڈیلے کرانے سے مراد ہے کہ ٹائم گین کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ ٹائم گین کر کے کوئی نہ کوئی صورت نکل آئے. باقی یہ کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ گیا ہائی کورٹ میں، تھیراپی ورکس والے گئے ہائی کورٹ میں، انہوں نے تھیراپی ورکس والوں کی 20 تاریخ رکھ دی جج صاحب نے، اور اس کو کہا کہ تم بھی 20 کو آ جاؤ، پھر 20 کو کر لیتے ہیں. اب 20 کو ہی ٹرائل کورٹ میں گواہان کا وہ بلایا ہوا ہے کہ کاروائی ہوگی. تو اس نے کہا کہ وہاں پہ 20 کو ادھر بھی ہے تو 20 کو ادھر بھی ہے، تو ہم کیسے آئیں گے؟ تو صبح ذرا جلدی کر لیں. تو جج صاحب نے تھوڑی سی اس کے سامنے جھگت ماری، انہوں نے کہا پھر فجر کے بعد رکھ لیں، 6 بجے رکھ لیں. خیر یہ مجھے لگتا لوروں آتا ہے نا، کسی 6 بجے آنا ہے، لیکن پھر خیر جج صاحب نے کہا کہ کوئی نہیں، جلدی کر لیں گے، ہم ذرا ارجنٹ کیسز میں رکھ لیں گے، آپ یہاں سے سن کے پھر وہاں چل جانا گاڑی میں کک مار کے، مطلب سٹارٹ کر، تو چل جائے گا یہ. تو جج صاحب نے اس کو کہہ دیا کہ تھوڑا سا ارجنٹ کر لیں گے، اور پھر آپ یہاں پہ بات کریں اور پھر وہاں جائیں اور بات وہاں پہ کریں گواہان، اور وہاں پہ کیس چلے گا. جسٹس ستار ربانی کے بارے میں بتاتا چلوں، کئی لوگوں کو کچھ بات ہوتے ہیں، لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. جسٹس بہت اچھے، جسٹس ستار ربانی، اور بڑے اچھے فیصلے کرتے ہیں، اور انصاف بھی فیصلہ ہوگا. اگر وہ ملزم بے قصور ہوں گے تو چھوٹ جائیں گے، نہیں تو سزا ہوگی، اور جو قانون کے مطابق سزا ہوگی. اور فیئر ٹرائل کی بات کرتے ہیں تو میرا بڑا دل کرتا ہے، بڑا دل دکھتا ہے کہ میں بتاؤں کہ فیئر ٹرائل صرف امیروں کے لیے ہوتا ہے.
फेयर ट्रायल गरीबों के लिए नहीं होता। मैंने कल एक मिसाल दी थी, 2 दिन पहले एक मिसाल दी थी, वो दे दूं बल्कि, कि एक मजदूर जेल में बैठा कई सालों से सिर्फ इसलिए क्योंकि उसके पास चोरी का मोबाइल कहीं से आ गया, और जहां से आया उसने बता दिया कि यहां से आया, तो पुलिस ने उस चोर को पकड़ लिया, लेकिन उस चोर के तल्लुकात थे एसएचओ के साथ, तो उस चोर ने सारे पर्चे उस पर करा दिए और चोर खुद बाहर और बेकसूर अंदर। तो उसके पास वकील के पैसे नहीं, वो हाई कोर्ट तक नहीं जा सकता, ट्रायल कोर्ट तक नहीं जा सकता, सुप्रीम कोर्ट तक क्या जाएगा, उसके पास असद जमाल की फीस नहीं, तो वो बड़ी जेलें मारी बड़ी हुई हैं। तो हमारे खान साहब कहते थे, तो सही कहते थे कि छोटे चोर जेलों में और बड़े चोर आज़ाद। तो ये मिसाल है फेयर ट्रायल की, कि फेयर ट्रायल भी सिर्फ फेयर ट्रायल इज इक्वल टू मनी, जितना पैसा है उतना आप डिले करा लो, उतना फेयर ट्रायल करा लो। गरीब बंदे का मुझे बताएं ना, अपने इधर से पूछें, गरीब बंदा का क्या फेयर ट्रायल होगा? गरीब बंदा तो वकील की फीस नहीं दे सकता, गरीब बंदा तो घर की रोटी नहीं, उसकी टेंशन होती है, वो क्या दलाल देगा, या क्या वकील लेके आएगा, या क्या अदालती निज़ाम को चलाएगा, या वो क्या करेगा। अमीर बंदा उस पर, इसीलिए तो वो फिर जब कोई गरीब बंदा कत्ल होता है तो अभी ये कशमाला तारक की फैमिली ने 4 लड़कों को यहाँ मार दिया, कुचल दिया गाड़ी पे, उनकी फैमिली ने 15 दिन बाद 4 लड़कों की फैमिलियों ने पैसे लेके चुप कर गए। क्यों पैसे लेके चुप कर गए? उनको पता था हम जो मर्जी कर लें, नाक रगड़ लें, हम इससे मुकाबला नहीं कर सकते, चुप कर गए। अब लोग कहेंगे कि उन्होंने पैसे क्यों ली, बड़ी दुख की बात है, लेकिन कोई और हल ही नहीं है। हर कोई मेरी तरह तो नहीं होता ना कि तो दे दे कि ठीक है। वेल, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरी बात अब समझ आ गई होगी। यहाँ पे मैं क्लोज करता हूं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। मुझे नेक्स्ट वीडियो तक इजाजत दीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।